खुदा यसू में आप सबको वाटसन गिल का इस्लाम। दोस्तों, ईस्टर पर हम सब कुछ दोस्त इकट्ठे हुए बाहर बातें कर रहे थे, और इतफाक़ से एक दोस्त को याद आया कि 5 अप्रैल 1994 में मंजूर मसीह शहीद कर दिया गया था। तो उसके सिलसिले में बातचीत हो रही थी और दोस्तों ने बात की, मैंने भी अपना उनसे बातचीत की, और बातों बातों में जिक्र हुआ कि हम लोग जब यूरोप में आते हैं तो मसीहों का ख्याल हमें आता है, पाकिस्तान में रहने वाले मसीह जो हैं, लेकिन वैसे हम उन्हें भूल जाते हैं। मैंने इस बात पर इख्तलाफ किया और मैंने उनको बताया कि मैं ख़ुद ज़ाती तौर पर मंजूर मसीह वाले केस में भूख हड़ताल कर चुका हूँ, और तो मुझे महसूस हुआ कि जैसे कुछ दोस्त हैं शायद उन्हें यकीन नहीं आया या क्या। और फिर मेरे जहन में आया कि ये इस वाक़े को, क्योंकि मंजूर मसीह का जो वाक़या है वो बहुत ज़्यादा बड़ा वाक़या था और मशहूर वाक़या था, तो उस पहलू को तो सब लोग जानते हैं, लेकिन हमने अपना जो किरदार अदा किया उसे लोगों तक पहुंचाना चाहिए ताकि लोगों को पता चले। और इस सिलसिले में मैंने ये वीडियो जो है वो अपलोड करने का सोचा। अप्रैल 1994 यानी 5 अप्रैल 1994 में लाहौर में कोर्ट के अहाते से जब मंजूर मसीह और उनके साथी केस की सुनवाई के बाद बाहर आ रहे थे, तो मोटरसाइकिल पर सवार 2-3 लोग थे जिन्होंने उन पर गोलियां चलाई, जिसके नतीजे में मंजूर मसीह शहीद हो गए, मौके पर ही शहीद हो गए। उनके साथी इस्लामत मसीह, रहमत मसीह और एक क्रिश्चियन एक्टिविस्ट जॉन जोसेफ साहब जो हैं वो इसमें शदीद ज़ख्मी हो गए थे, उन्हें 7 गोलियां लगी थी। मैं जॉन जाजू साहब को सलूट करता हूँ इस वजह से कि वो जानते थे कि इस वक्त मंजूर मसीह और रहमत मसीह, इस्लामत मसीह के साथ रहना जो है वो ख़तरे से खाली नहीं है, और फिर भी वो उनके साथ साथ रहे, उनका हौसला बढ़ाते थे। और मैं तस्कीन साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिनके तवसत से मेरी जॉन जजू साहब से टेलीफोन पर बात हुई। उन्होंने मुझे अपनी स्टोरी बताई कि उनके साथ क्या हुआ था। और उसके बाद मेरी एक 1998 में रहमत मसीह से भी मुलाकात हुई है, वो हॉलैंड आए थे। बहरहाल इससे पहले बेशतर के इस बात को आगे बढ़ाएं, मैं एक और बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि मेरी सामने एक वीडियो गुजरी जो मरज़ई अहमदी जमात के एक सरकर्दा रहनुमा हैं जो कि जर्मनी से हैं, और वो एक विंग के प्रेसिडेंट भी हैं जो मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक। लेकिन मैं चाहूँगा कि वो अपना तारुफ थोड़ा सा करवाएं। उनकी वीडियो मेरे सामने से गुजरी, मुझे हैरत इस बात पे हुई कि अगर आप किसी को चैलेंज करते हैं और जिसको आप चैलेंज करते हैं अगर आप उन्हीं उसी को मैसेज नहीं भेजते, तो आपका चैलेंज जो है वो फजूल होता है। ये ऐसे ही होता है कि एक आदमी अपने घर में ही अपने बीवी बच्चों के सामने कह रहा हो कि मैं पहलवान हूँ और मैं फ़लाने पहलवान को मुकाबले की दावत देता हूँ। जब तक वो उस पहलवान को मैसेज नहीं भेजेगा तो वो सिर्फ अपने घर तक पहलवान ज़रूर है। मैं दरख्वास्त करता हूँ अपने उस अहमदी दोस्त से जिन्होंने मेरे लिए वीडियो 1 महीने से भी पहले की बना के रखी हुई थी, लेकिन मुझ तक नहीं पहुँची थी। ये इत्तफाक़ से मैंने देखी और मैंने आपका चैलेंज कबूल किया है, और मैं आपको आपके सारे सवालों के जवाब दूंगा। और लेकिन एक बात ज़रूर मैं आपसे कहूँगा कि हमें, मैं पहले भी कहता हूँ कि हमें उन मौजू पर बात करनी चाहिए जिनका ताल्लुक़ ईमान से है। जिनका ताल्लुक़ ईमान से नहीं है उन पे हमें बात नहीं करनी चाहिए। हमें बात करनी चाहिए जो मौजू मुतसादिम है हमारे और आपके दरमियान में। लेकिन बहरहाल चलें, वो मैं आपके साथ आगे बात करूँगा। बात करते हैं मंजूर मसीह की। जब ये वाक़या पेश आया 5 अप्रैल को, जब मंजूर मसीह को शहीद किया गया, तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट को बैरूनी सतह पर बहुत ज़्यादा प्रेशर था, और इंटरनेशनल मीडिया जो है वो भी पाकिस्तान को आड़े हाथों ले रहा था। पाकिस्तान में रहने वाले मसीह जो थे वो खौफजदा थे, एक अजीब सा खौफ था, वहशत थी, खामोशी थी। अपनी मसीह कौम को इस खौफ से निकालने के लिए, इस सूरत हाल से निकालने के लिए कुछ ना कुछ करना ज़रूरी था। इस खामोशी में इरताश पैदा करना जो था वो बहुत ज़रूरी था। मैं उस वक्त पाकिस्तान क्रिश्चियन कांग्रेस की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का मेंबर था, और पाकिस्तान क्रिश्चियन कांग्रेस जो है नाज़िर एस भट्टी साहब जो हैं वो उसके चेयरमैन हैं। किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान क्रिश्चियन पोस्ट के भी चीफ़ एडिटर हैं वो। उनके साथ टेलीफोन पर बात हुई, और हमने एक मीटिंग जो है वो उनकी सरबराही में एक सदर के एक रेस्टोरेंट में अरेंज की। उस मीटिंग में, जो कि 8 अप्रैल को यानी मंजूर मसीह के मरने, शहीद होने के 3 दिन के बाद ये मीटिंग हमने रखी रेस्टोरेंट में। उसमें पीसीसी के सारे लीडर जो थे वो नाज़िर भट्टी के साथ मरकज़ी कौंसिल के रुकन जो थे लुत्फ़ी आगा गिल भी, डॉक्टर सलीमा मोहम्मदीन जो थे नायब सदर, मोरिस सादिक थे, आरिफ जोसेफ थे, और पीसीसी के दूसरे लीडर थे, मैं भी उसमें मौजूद था। और हमने इस मीटिंग में फ़ैसला किया कि 12 अप्रैल को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाए, और हुकूमत पाकिस्तान पर प्रेशर को मज़ीद बढ़ाया जाए, और उन्हें एक लिमिटेड वक्त दिया जाए जिसमें मुतालबा किया जाए कि मंजूर मसीह के कातलों को गिरफ़्तार किया जाए और उन्हें करारे वाकई सज़ा दी जाए, और इस्लामत मसीह और रहमत मसीह पर से झूठे मुकदमा जो हैं वो वापस लिए जाए। इस मीटिंग के दौरान ही जनाब भट्टी साहब ने एक प्रेस रिलीज़ लिखी
عارف جوزف اور مورس صادق کو یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ پریس کو انفارم کریں اس کانفرنس کے لیے. میرے ایسے جو ذمہ داری آئی وہ یہ تھی کہ ایک ہال جو ہے وہ بک کیا جائے جس میں سارے پریس کے علاوہ جو پی سی سی کے لیڈرز ہیں وہ بھی آئیں گے, اور ان کی ڈرنکس اور ریفریشمنٹ اور سارا ہال کا جو ارینجمنٹ تھا وہ میرے ہاتھ میں تھا. میں نے کیا, اپنی پاکٹ سے کیا, اور بٹی صاحب ناراض بھی ہوئے کہ نہیں ہمارے فنڈز جو ہیں ہماری آرگنائزیشن کے جو فنڈ ہیں اس میں سے لیا جائے, لیکن میں نے اور میرے دوست لطفی آغا گل صاحب نے اس میں شیئر کیا, اور ہم نے کہا نہیں یہ اپنے کمیونٹی کے لیے کوئی ایسی بڑی رقم نہیں ہے. یہ پریس کانفرنس کا انعقاد ہوا جو کہ ہماری توقع سے بہت بڑھ کر تھا. پاکستان کے تمام لیڈنگ نیوز پیپرز کے جو نمائندے تھے وہاں پر موجود تھے. ہم نے حکومت پاکستان کو 2 ہفتے کا وقت دیا, اور ہم نے کہا کہ اگر منظور مسیح کے قاتل گرفتار نہ ہوئے تو ہم 15 دن کے اندر بھوک ہڑتال کریں گے. 30 تاریخ کو 30 اپریل کو ہم نے بھوک ہڑتال کا جو ٹائم دیا. گھر واپس آیا تو معلوم ہوا اتفاق سے 30 اپریل جو ہے وہ میری شادی کی سالگرہ کا دن ہے. میری فیملی نے پروگرام ارینج کیا ہوا تھا اور ایون انویٹیشن بھی جا چکے تھے. تو پھر ہم نے اس سے 2 مئی کو یعنی 2 دن ڈیلے کرنے کے بعد ہم نے اس کو 2 تاریخ کو نئی پریس ریلیز بنا کر ہم نے اس کو بھوک ہڑتال کا اعلان کیا کہ ہم 2 تاریخ کو 2 مئی کو بھوک ہڑتال کریں گے 1994 میں. یہ بتانا اس لیے ضروری سمجھتا ہوں کہ اگر ہم 30 تاریخ کو بھوک ہڑتال کرتے تو ہماری بھوک ہڑتال جو ہے وہ پاکستان کی سب سے پہلی بھوک ہڑتال ہوتی. لیکن چونکہ فیصل آباد میں بشپ جان جوزف اور انسانی حقوق کی تنظیموں نے فرسٹ مئی کو بھوک ہڑتال کی تھی, جس کی وجہ سے ہم اس سے ایک دن پیچھے رہ گئے. لیکن کسی بھی سیاسی جماعتوں کی یہ سب سے پہلی بھوک ہڑتال تھی. اس گہما گہمی کی خبریں جب مطلب اتنی گہما گہمی ہوئی تو پاکستان کی کچھ ایجنسیز جو ہیں وہ ہمارے پیچھے لگ گئیں, اور وہ ہر وقت ہماری ٹیم پر نظر رکھتی تھی. ہم نے بھوک ہڑتال کو پوری طرح سے کامیاب بنانے کے لیے ایک زبردست قسم کی پلاننگ کی ہوئی تھی, کیونکہ ہم جانتے تھے کہ حکومتی مشینری جو ہے وہ ہماری بھوک ہڑتال کو ناکام کرنے کے لیے پوری بھرپور کوشش کرے گی. ہم نے اس میں کچھ گروپس تشکیل دیے. گروپ نمبر 1 جو تھا وہ بھوک ہڑتال کرے گا, جس میں کہ میں شامل تھا, اور گروپ نمبر جو 2 تھا وہ سپورٹنگ گروپ کے طور پہ کام کرے گا, جو نظر رکھے گا اور اپنی جو سپورٹ ہے, جو ہیلپ ہے وہ کرے گا. استقبالیہ کیمپ جو بناتے ہیں اور اس طرح کے بینرز وغیرہ. اور اس میں گروپ نمبر 3 جو ہم نے تشکیل دیا وہ ہماری ینگ جو جنریشن تھی ان کو ساتھ ہم لوگوں نے رکھا ہوا تھا کہ اگر ہمارے ساتھ کچھ ہوتا ہے تو وہ اس کو پروٹیسٹ کرنے میں اور پروپیگنڈا کرنے میں اور احتجاج کرنے میں وہ اپنا کردار ادا کریں گے. بھوک ہڑتال سے 2 دن پہلے پلاننگ کے مطابق ہم نے یعنی 30 تاریخ کو رات کو ہم نے اپنے اپنے گھر چھوڑ کر نامعلوم جگہ پر منتقل ہو گئے, کیونکہ ہم جانتے تھے کہ پولیس جو ہے وہ بھوک ہڑتال سے 1 رات پہلے ہمیں گرفتار کر لے گی. یہ انفارمیشن ہم تک پہنچی تھی اور ہماری بھوک ہڑتال کو ناکام بنا دیا جائے گا. اور ایسا ہی ہوا جو ہم نے سوچا تھا. بھوک ہڑتال سے 1 رات قبل سب لیڈرز کے گھروں پہ چھاپے پڑے اور میرے چھوٹے بھائی کو بھی گرفتار کر لیا گیا تھا. بروز بھوک ہڑتال جس دن کرنی تھی ہم نے 2 تاریخ کو ہم صبح ریگل چوک پر پہنچنا شروع ہوئے, لیکن ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم بجائے ہم ایک جلوس کی صورت میں ہم نے چھوٹی چھوٹی ٹولیوں میں وہاں پر گئے, کیونکہ ہم جانتے تھے کہ ہمارے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اگر ایک ٹولی پکڑی جاتی تو دوسرا گروپ جو ہے وہ اس کو کس طریقے سے سپورٹ کرے گا. ہم لوگ وہاں پر پہنچے بھوک ہڑتال پہ تو پورا جو ریگل چوک ہے وہ پولیس نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا تھا. ریگل چوک کے بارے میں تھوڑا سا بتاؤں گا کہ کراچی کا سب سے بزی چوک ہے وہ. اگر وہ جام ہو جائے, اگر وہ بلاک ہو جائے تو کراچی جو ہے مفلوج ہو جاتا ہے, کیونکہ وہ پاکستان کا جو بزنس پوائنٹ ہے میکلو روڈ اس کو بلاک کرتا ہے, اور وہاں سے ہر سیکنڈ میں بسیں اور ٹرانسپورٹ جو ہے وہ گزرتی ہے. ہم جانتے تھے کہ پولیس جو ہے وہ ہمیں بھوک ہڑتال سے پہلے گرفتار کرنے کی کوشش کرے گی اور الگ الگ تھانوں میں لے جائیں گے اور الگ الگ مقدمے بنائیں گے اور ہمیں توڑنے کی پوری کوشش کی جائے گی. اور ہو سکتا ہے کہ کسی پر چوری کا مقدمہ, کسی پر ڈکیتی کا مقدمہ ہو, اور یہ خاموشی سے ہوتا اور میڈیا کو بھی پتہ نہ چلتا. اس لیے ہم چاہتے تھے کہ ایک بار ہم بھوک ہڑتال شروع کر دیں اور اس کے بعد اگر ہم گرفتار ہو جاتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. ریگل چوک پر جب ہمارے گروپ پہنچے تو وہ اس طرح شو کر رہے تھے کہ جیسے وہ ایک دوسرے کو جانتے ہی نہیں ہیں.